बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरकतों, रहमतों के और शफ़क़तों के माह रमज़ान के महीने में हम रोज़ाना ऐसी शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात कराते हैं और जिसके बारे में आप और हम जान सकें कि आम ज़िंदगी में वो अपनी फैमिली और अपने घर के साथ साथ और माह रमज़ान के महीने में आपके लिए, हमारे लिए क्या सोचते हैं और उसके साथ साथ उनकी बीती हुई ज़िंदगी और मौजूदा ज़िंदगी माह रमज़ान के महीने में हम जानने की कोशिश करते हैं। इस रहमतों के महीने में हम रोज़ाना किसी न किसी शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाते हैं, जैसे कि आप और हम जान सकें उनके ज़िंदगी के बारे में। आज भी ऐसी आम शख्सियत पाकिस्तान की जानी पहचानी जिसके साथ हम इफ्तार करेंगे और बिलखुसूस पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और आज के माह रमज़ान के महीने में जहाँ पर जो है इस वक्त आम शख्स जो है सहरी और इफ्तारी के लिए परेशानी और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत की तरफ से कई दावे किए गए थे माह रमज़ान के पैकेज और एनर्जी क्राइसिस के हवाले से कि पाकिस्तान में जो है मुख्तलिफ शहरों में जो है यकसां लोड शेडिंग होगी, सहरी और इफ्तारी पे जो है लोड शेडिंग नहीं होगी। पर ये भी दावे जो है मौजूदा हुकूमत के बिल्कुल जो है दम तोड़ते हुए नजर आए और आज भी यकीनन यह भी सवालात हम उठाएंगे। आज इलाही बख्श सुमरो साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने बीती हुई ज़िंदगी माह रमज़ान में कैसे गुजारी और आज की सूरत हाल को वो कैसे देखते हैं। आए आज आपकी मुलाकात करवाता हूँ मैं इलाही बख्श सुमरो साहब से। हर एक दर पर नबी के जाकर अदब से सजदा गुजार होना, अदब से सजदा गुजार होना। सलात मिन्नी अलन नबीय्यिन गहे बाबा बे सलाम कहना। बहुत शुक्रिया सुमरो साहब कि आपने वक्त निकाला और हम एक दफ़ा और आपका शुक्रिया अदा करेंगे कि माह रमज़ान के महीने में, इस रहमतों और बरकतों के महीने में यकीनन ही हमारे नाज़रीन और हम जान सकेंगे कि इलाही बख्श सुमरो साहब और उन्होंने अपनी लाइफ और ख़ास तौर पे राह माह रमज़ान का जो वक्त, बीता हुआ वक्त और मौजूदा वक्त को कैसे देखते हैं। एक दफ़ा बहुत शुक्रिया सुमरो साहब। सबसे पहले मेरा सवाल यही होगा, मुझ समेत पाकिस्तान के वो लोग जो इस वक्त आपको देख रहे हैं, कि आपने रोज़ा जो है किस उम्र में रखा? मेरे चाचा, जिसको चाचा बाबा कहते हैं, अल्लाह बख्श, जो पहले चीफ मिनिस्टर थे सिंध के, और उनका छोटा भाई मौला बख्श जिसका मैं बेटा हूँ, वो दोनों भाई थे, एक ही घर में रहते थे और हम सब बच्चे जितने भी उनके बच्चे थे या हम थे, एक बड़े इतनी हाल था उसमें सोते थे। वो उन दोनों का कमरा अलग अलग था और हमारी जो निगहबानी करती थी हमारी दादी अम्मा करती थी। वो दादी अम्मा करती थी और वो बोरची खाना था, वो भी उनके कब्जे में था। हर एक को सिंध में कहते हैं वटा, हर एक का वटा होता था, वो जिसमें वो खाना भी डाल देती, भाई अपना तुम ले जाओ खाना। वो हम खाना ले आया कहते थे और शिकायत भी उसकी थी। लेकिन मैं अपने दादी के बहुत करीब था, चहीते थे दादी के। हाँ, क्यों चाहता था? वो हुक्का पीती थी। अच्छा, उस ज़माने में या अभी भी हुक्के के लिए आपको चाहिए लकड़ी का कोयला जो है वो ही चाहिए। और वो उस ज़माने में फिर आप लकड़ी जलाएं, फिर ठहरें जब तो उसको कोयला बने। हमारे घर के सामने एक था, दरगाह थी जहाँ पे वो हुक्के पीते थे। मैं दादी अम्मा का वो जो होता है, क्या कहते हैं, ऊपर वाले जो जिसमें तंबाकू डलते हैं, हाँ जी, वो ले जाता था वहाँ से, वो जला के कोयले डाल के मैं ले आता था। ये मेरा काम था। एक दिन दादी अम्मा ने मुझे बुलाया, बोला इधर आओ। मैंने कहा दादी अम्मा हुकुम, कहते तुम्हारे पास कोई टिफिन कैरियर है?
میں نے کہا جتنے چاہیے آپ کو اتنے میں بتاؤں گا، دوں گا آپ کو۔ میں چھوٹ پن میں موٹا بھی تھا اور ذرا لڑاکو بھی تھا، صحیح۔ تو میں گیا اور ٹفن کیریئر ایک کو تھا کنٹینر، اس میں لا کے رکھ دیا۔ سامنے عورتیں بیٹھی تھی بہت، ان کو دادی اماں نے کہا بھائی جو جس کا ٹفن کیریئر وہ لے جاؤ۔ حقیقت میں یہ تھی، وہ آئی دادی اماں کے پاس شکایت لے کے کہ آپ کا بیٹا جو ہے ہمارے بچوں کو مارتا بھی ہے، ان کا کھانا بھی لے لیتا ہے، ہم 2 ٹفن کیریئر لے آئیں گے، ایک وہ رہے ایک وہ رہے، اب کتنے روز ہم ٹفن کیریئر کریں۔ تو وہ جب چلی گئی، وہ اپنے حکے، وہ ہم اس کو چلمچی کہتے ہیں، چلمچی کا وہ لکڑی نکال کے ہم کو خوب مارا کہ بدماش، میں تمہیں کھانا نہیں دیتی ہوں کہ تم اوروں کا کھانا لے آتے ہو۔ اچھا، روزہ کس عمر میں رکھا آپ نے، یاد ہے کوئی؟ مجھے عمر یاد نہیں ہے، لیکن میں کافی چھوٹا تھا۔ میں ہمارے گھر میں روزہ اور نماز ہمیشہ سے پابندی سے ابھی بھی ہمارے چھوٹے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں۔ ابھی گھر میں چھوٹے میں چھوٹا ہے، وہ 12-13 سال کا ہے، وہ روزہ رکھتا ہے۔ ہاں، اور اس زمانے میں عمر پوچھتے تھے، اماں سے ہی پوچھتے تھے، اماں میری عمر کتنی ہے؟ وہ یہی جواب دیتی تھی کہ جب فلاں پیدا ہوا تھا اس وقت تم اتنے تھے۔ صحیح بات ہے۔ تو اس طریقے سے وہ یاد تھے، اماں بابا دونوں ساتھ تھے۔ قدرتاً اس زمانے میں صادق علی بھی، جام صادق علی بھی ساتھ تھا۔ اچھا، وہ بھی وہاں نکل آیا۔ اور ہمارا جو پاکستان ہاؤس تھا وہ مدینہ شریف میں بالکل مسجد کے سامنے تھا، اتنا فاصلہ تھا جتنا وہ دیوار ہے۔ تو آرام سے ہم جاتے تھے، وقت پہ نماز پڑھ کے آ جاتے تھے۔ اور ایک آدمی جو واپس نہیں آتا تھا، وہیں بیٹھ کے صرف روتا رہتا تھا، وہ تھا میرے والد صاحب۔ اچھا، ہاں، وہ مجھے یاد ہے جب ہم جانے لگے، بسترے وسترے باندھنے لگے، ہاں واپس جانے کے لیے، تو اماں صادق علی کو نہیں جانتی تھی اس وقت۔ تو صادق علی کو کہا کہ منہ کالا، یہ ایسے نہیں ڈالتے، ایسے ڈالتے ہیں۔ میں نے کہا اماں یہ نوکر نہیں ہے، یہ تو میرا دوست ہے جام صادق علی۔ تو مجھے صادق علی نے روکانے نہیں، اماں جو کہتے کہنے۔ صحیح کہہ رہی ہے، درست کہہ رہی ہے۔ تو اس وقت بڑوں کا احترام بھی تھا، بڑوں پیار ہے۔ سر یہ کہ باہر رہے آپ، کوکنگ میں کوئی شوق، کوکنگ کی آپ نے؟ کوکنگ میں نے کی، جب میں امریکہ گیا تو ادھر رہنے کے لیے ایک فلیٹ بھی لیا تھا۔ ادھر جب تک نوکر یہاں سے آ جائے تو کوکنگ میں کرتا تھا، میری بیوی کو اس کو بھی سکھایا۔ وہ جو ہوتی تھی تکلیف زیادہ ہوتی تھی پیاز کاٹنے کی، ہمارے ہر ایک کھانے میں پیاز لگتا ہے، لیکن وہ پھر ابھی بھی میں کوک کر سکتا ہوں۔ افطار پہ کیا کھانا پسند کرتے ہیں؟ جی، افطار پہ میں بہت کم کھاتا ہوں، اور ابھی بھی اللہ کے کرم سے میرا وضو 2 نمازوں تک تو رہتا ہے، تو اس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ آدمی کم کھائے۔ چھوٹ پن میں نے کہا نا میں موٹا بھی تھا، زیادہ کھاتا بھی تھا، وہ چھوٹ پن کے بعد وہ مجھے یاد نہیں کہ میں زیادہ کھاتا ہوں۔ اور میرے اپنے جو رشتہ دار ہیں، دوست ہیں، وہ کہتے ہیں یار الہی بخش کے ساتھ باہر نہیں جاؤ، نہ خود کھاتا ہے نہ اوروں کو کھانے دیتا ہے۔ بہت شکریہ۔ ہم افطار پہ ڈائننگ ٹیبل پہ آپ کے ساتھ اور آپ کی فیملی کے ساتھ ہوں گے، یقیناً ان سے بھی سوال کریں گے کہ آپ کس طرح ان کو ٹائم دیتے ہیں اور کس طرح بات کرتے ہیں، کس طرح آپ کا رویہ ہوتا ہے ان کے ساتھ۔ عموماً جو ہے سیاستدان اور میڈیا کے لوگوں سے اپنی فیملی کو بہت شکایت ہوتی۔ بہت شکریہ۔ ویسے بھی آپ ہمارے بچوں سے بھی پوچھیں میرے کھانے کی عادت کیا ہے۔ جی ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں واپس کراچی اسٹوڈیو، اور یقیناً جب واپس آئیں گے افطار ہو چکا ہوگا پاکستان کے مختلف شہروں میں، تو اس کے بعد افطار کے بعد
हमारे साथ मौजूद होंगे अलाई बख्श उमरो साहब और उनकी फैमिली। उनसे भी बहुत से सवालात सामने रखेंगे और अलाई बख्श उमरो साहब से बहुत से अहम सवालात हैं यकीनन जो आपके जहनों में होंगे, तो ये भी सवाल पूछते, सुमरो साहब से ये भी सवाल पूछते, तो यकीनन तमाम सवालात जो मुझे दोस्तों ने बज़रिया ईमेल और फीडबैक दिया है वो यकीनन मैं अलाई बख्श उमरो साहब के सामने वही सवालात रखूँगा। आएंगे इफ्तार के बाद, आपको लिए चलते वापस कराची से।